अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फातिमा मुजाहिद। टाइम्स नाउ न्यूज़ के साथ चलते हैं इलाक़ाई खबरों की जानिब। साहिवाल एडिशनल आईजी ट्रैफिक पुलिस पंजाब मिर्ज़ा फरहान बेग के अहकामात की रोशनी में ट्रैफिक पुलिस साहिवाल की जानिब से इब्राहिम फाउंडेशन फॉर द डेफ साहिवाल में स्पेशल पर्सन को ट्रैफिक रूल्स रेगुलेशन के बारे आगाही फ्राहम की गई, जिसमें बच्चों को रोड हादसात से महफूज रखने के लिए ट्रेनिंग सेशन में ज़ेब्रा क्रॉसिंग, रोड पर पैदल चलने के हिफाजती इक़दामात ख़ुसूसी ब्रीफ किया गया। रिपोर्ट अल्लादिता कमियाना साहिवाल। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के विज़न के मुताबिक DPO साहिवाल फैसल शहजाद की थाना सिविल लाइन साहिवाल में खुली कचहरी, अवामुन्नास के मसाइल सुनकर हल के लिए मौका पर अहकामात जारी किए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के विज़न के मुताबिक DPO साहिवाल फैसल शहजाद ने थाना सिविल लाइन साहिवाल में खुली कचहरी का इनाकाद किया। खुली कचहरी के दौरान शहरियों के मसाइल सुनकर उनके हल के लिए मुताल्लिका अफसरान को अहकामात भी जारी किए। इस मौका पर DPO साहिवाल फैसल शहजाद का कहना था कि अवामुन्नास की शिकायत और मसाइल का बरवकत हल अव्वलीन तरजीह है। रिपोर्ट मोहम्मद नवाज भट्टी साहिवाल। DPO साहिवाल फैसल शहजाद की मस्जिद शुहदा में नमाज जुमा के बाद खुली कचहरी, मसाजिद में शहरियों के मसाइल का हल अवामी खिदमत का मजहर है। DPO साहिवाल। वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक DPO साहिवाल फैसल शहजाद ने मस्जिद शुहदा इलाका थाना फ्री टाउन में नमाज जुमा के बाद खुली कचहरी का इनाकाद किया, जिसमें नमाजियों के बड़े इज्तिमा से खिताब करते हुए DPO साहिवाल फैसल शहजाद ने कहा कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक मसाजिद में शहरियों की शिकायत और मसाइल का हल अवामी खिदमत का मजहर है। खुली कचहरी के इनाकाद से अवाम और पुलिस के दरमियान बढ़ते फासले को कम करने में मदद मिलेगी। DPO साहिवाल फैसल शहजाद ने खुली कचहरी के दौरान शहरियों के मसाइल सुने और उनके हल के लिए मुताल्लिका अफसरान को अहकामात भी जारी किए। रिपोर्ट अजहर शाह चिश्ती साहिवाल डिवीजन। जमाते अहले हदीस और पाक यूथ लिंक जिला शेखुपुरा के ज़ेरे एहतमाम जामिया मस्जिद मराज फातिमा में रहबरे कामिल कॉन्फ्रेंस का इनाकाद किया गया। खुतबा जुमा के इज्तिमा से अमीर जमात अहले हदीस पंजाब इलामा अब्दुल वहीद शाहद रोपड़ी का खुसूसी खिताब अमीर जमात अहले हदीस पंजाब अलामा अब्दुल वहीद शाहद रोपड़ी ने इस मौका पर ब्यूरो चीफ टाइम्स नाउ न्यूज़ शेखुपुरा शेख मोहम्मद तैयब से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, आइए जानते हैं इस रिपोर्ट में। जमात अहले हदीस और पाक यूथ लिंक जिला शेखुपुरा के ज़ेर एहतमाम जामिया मस्जिद मेराज फातिमा में मुनक़दा रहबरे कामिल कॉन्फ्रेंस के मौका पर अमीर जमात अहले हदीस पंजाब अल्लामा अब्दुल वहीद शाहिद रोपड़ी ने खिताब करते हुए कहा कि हम इस कॉन्फ्रेंस के जरिए उम्मत मुस्लिमा को इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की दावत देना चाहते हैं। दौरान कॉन्फ्रेंस ताज़ीम साहबा और ताज़ीम अहले बैत अताहार के हवाले से खुसूसी तौर पर जोर दिया गया और फ़लस्तीन और कश्मीर में जारी जुल्म और सितम के खिलाफ भरपूर आवाज़ बुलंद करने की ज़रूरत पर भी जोर दिया गया और इस अमर पर इत्तेफाक किया गया कि अगर हुकूमत वक्त फ़लस्तीन और कश्मीर की आज़ादी के लिए मरबूत लाया अमल इख्तियार नहीं करती तो जमात अहले हदीस पाकिस्तान अपना मुतवक्का लाया अमल जल्द देगी। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका मजीद कहना था, आज हम यहाँ शेखुपुरा में मौजूद हैं। अल्लाह के फ़ज़ल से बहुत बड़ी रहबरे कामिल कॉन्फ्रेंस जो मुनक़्क़द हो रही है, मोहतरम फ़ज़ीलतुल शेख मौलाना अशरफ तौहीदी साहब और फ़ारूक रहमान तौहीदी साहब के ज़ेर साया। तो यहाँ जो असल पैगाम दिया जा रहा है वो उम्मत को मुत्तहिद करना मकसूद है और फ़लस्तीन में जो जारहियत यहूद व नसारा कर रहे हैं उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना मकसूद है और इसी तरह किसी भी सूरत हमारे अपने वतन अज़ीज़ में होने वाली जितनी भी अंदरूनी और बैरूनी साजिशें हैं उनसे बचना मकसूद है। यही पैगाम है आज की इस कॉन्फ्रेंस का और यही पैगाम है जमात अहले हदीस का। शुक्रिया, मेहरबानी। वो टोक मौक़िफ़ है कि फ़लस्तीन के हवाला से जब भी हुकूमत पाकिस्तान इजाज़त दे फ़ौरन इंशाअल्लाह जमात अहले हदीस के वॉलंटियर जिहाद के लिए वहाँ पहुँच जाएंगे। SSP उमरकोट अजीज़ अहमद मेमन का गुलाम नबी शाह थाना पर खुली कचहरी, साबका SHO अरशद गदशोरी के खिलाफ शहरियों की शिकायत के अनबार। खुली कचहरी में वाइस चेयरमैन जिला कौंसल मियां खालिद वलहारी की शिरकत। अवामी शिकायतों का फौरी नोटिस लेकर इंसाफ फ्राहम करने की यकीन दहानी। खुली कचहरी में GDA रहनुमा फ़कीर गाजी समो की जानिब से इलाका जात में बढ़ती हुई बदअमनी और चोरियों बाबत शिकायत। खुली कचहरी में DSP पथोरो, SHO गुलाम नबी शाह, सियासी समाजी रहनुमाओं अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रिपोर्ट डॉक्टर एमलाल वगानी, ब्यूरो चीफ उमरकोट। कंबर शहदाद कोट कबो बस स्टैंड के करीब मुसल्लह मुल्जिमान की फायरिंग से 2 पुलिस एहलकार शदीद जख्मी।
زخمی اہلکاروں کو مقامی اسپتال پہنچانے کے بعد لاڑکانہ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق پولیس اہلکاروں نے مشکوک مسلح شخص کو پکڑنے کی کوشش کی۔ ملزمان نے اہلکاروں پر فائرنگ کر دی۔ 3 موٹر سائیکل سوار ملزمان 2 اہلکاروں پر فائرنگ کر کے فرار ہو گئے۔ واقعہ کے بعد سینکڑوں شہری جائے واردات اور اسپتال جمع ہو گئے۔ زخمیوں میں پولیس اہلکار گدا شاہ اور SHO کا پرسنل گن مین شیر محمد جتوئی شامل۔ رپورٹ قمبر علی لاشاری لاڑکانہ۔ ایڈیشنل IG ٹریفک پولیس پنجاب مرزا فاران بیگ کے احکامات کی روشنی میں ڈسٹرکٹ ٹریفک آفیسر ساہیوال فیصل شہزاد کی خصوصی ہدایات پر ٹریفک آفیسر ساہیوال سعید احمد لودھی کی زیر نگرانی انسپکٹر ٹریفک ہیڈ کوارٹر خضر حیات نے کلمہ چوک سے پاسپورٹ آفس چوک تک گاڑیوں کی آمد رفت میں رکاوٹ بننے والے ریڈی بانوں اور تجاوزات پیدا کرنے والوں کے خلاف سٹی ٹریفک پولیس ساہیوال کی جانب سے کریک ڈاؤن جاری ہے۔ کلمہ چوک کے اطراف اور پاسپورٹ چوک سے انکروچمنٹ کو ختم کروایا اور روڈ کلیئر کروا دیا گیا۔ رپورٹ محمد نواز بھٹی ساہیوال۔ عمرکوٹ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 عمرکوٹ جاوید احمد ڈاہری کی زیر صدارت ڈپٹی کمشنر آفس میں اینٹوں کے ریٹ کے تعین کے لیے اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنر عمرکوٹ رجب علی سیٹھو، اسسٹنٹ کمشنر پتھورو سمارو سنجے کمار ترکیو، اسسٹنٹ کمشنر کنری محمد خان، ڈسٹرکٹ لیبر آفیسر عمرکوٹ گلزار احمد آرائیں، ڈپٹی ڈائریکٹر انوائرنمنٹل اینڈ پروٹیکشن ایجنسی میرپور خاص علی محمد، اسسٹنٹ ڈائریکٹر ماحولیات عمرکوٹ وکرم کمار، بیورو آف سپلائی اینڈ پرائس کنٹرول ضلع عمرکوٹ میں اینٹوں کے بھٹوں کے مالکان، محکمہ اطلاعات سمیت متعلقہ محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 جاوید احمد ڈاہری نے تمام اسسٹنٹ کمشنرز اینٹوں کے بھٹوں کے مالکان سے اینٹوں کی موجودہ قیمت اور مکمل اخراجات کے متعلق معلومات حاصل کی۔ اس موقع پر اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ عمرکوٹ ضلع میں اینٹوں کا نیا سرکاری ریٹ مقرر کیا جاتا ہے، جس کے مطابق 3000 اینٹوں کی قیمت 25,000 روپے مقرر کی گئی ہے۔ اس موقع پر انہوں نے اسسٹنٹ کمشنر اور مالکان سے اینٹوں کی موجودہ قیمت کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ اس موقع پر انہوں نے تمام اسسٹنٹ کمشنر کو ہدایت کی کہ وہ اینٹوں کے بھٹوں کا دورہ کریں اور اگر کوئی بھی اینٹوں کے بھٹوں کا مالک زیادہ ریٹ لیتا ہے تو اس کے خلاف قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے اور جرمانہ بھی عائد کیا جائے۔ رپورٹ ڈاکٹر ایم لال بگانی، بیورو چیف عمرکوٹ۔ ڈسٹرکٹ پبلک اسکول اینڈ کالجز اوکاڑا میں ساہیوال بورڈ میں میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء اور طالبات کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں کمشنر ساہیوال ڈویژن شعیب اقبال سید اور ڈپٹی کمشنر اوکاڑا محمد عمیر نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ بورڈ میں نمایاں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء اور طالبات کو کیش پرائز اور شیلڈز بھی پیش کی گئیں۔ بہترین کارکردگی کے حامل اساتذہ اکرام کو بھی انعامات سے نوازا گیا۔ رپورٹ اظہر شاہ چشتی، ساہیوال ڈویژن۔ امیدوار ممبر پنجاب بار کونسل ملک خالد پرویز کھوکھر کی تانیہ والا بار آمد۔ ملک خالد پرویز کھوکھر کی وکلاء کی جانب سے پرتپاک استقبال کیا گیا۔ امیدوار ممبر پنجاب بار کونسل ملک خالد پرویز کھوکھر تانیہ والا بار ایسوسی ایشن پہنچے، جہاں پر سینئر ایڈوکیٹ رائے رستم علی خان ایڈوکیٹ نے اپنی ایسوسی ایٹ وکلاء کے ہمراہ پرتپاک استقبال کیا اور بھرپور سپورٹ کا اعلان کیا۔ اس موقع پر ملک خالد پرویز کھوکھر نے تمام چیمبرز کا وزٹ کیا اور وکلاء سے ملاقاتیں کی اور سپورٹ کی درخواست کی، جس پر بار ایسوسی ایشن کے سینئرز وکلاء اور جم وکلاء نے ملک خالد پرویز کو ووٹ اور سپورٹ کی یقین دہانی بھی کروائی۔ ملک خالد پرویز کھوکھر نے بار روم میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ میرا مقصد تحصیل لیول کے وکلاء کے مسائل کو حل کرنا تاکہ احساس محرومی کا خاتمہ ہو اور تحصیل لیول سے بھی امیدوار منتخب ہوں تاکہ پنجاب بار کونسل میں نمائندگی ہو۔ آخر پر سینئر ایڈوکیٹ رائے رستم علی خان کھڑ ایڈوکیٹ نے ملک خالد پرویز کھوکھر کی تشریف آوری پر ان کا شکریہ ادا کیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ رپورٹ ضمیر حیدر کمیانہ، تانیہ والا۔ DPO ساہیوال فیصل شہزاد کا صدر سرکل اور سٹی سرکل ساہیوال کے تھانہ جات میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ DPO ساہیوال فیصل شہزاد نے طے کردہ شیڈول کے مطابق بروز جمعرات سٹی سرکل بمقام گورنمنٹ گرلز اسکول ایکس بلاک تھانہ فتح شہر اور تھانہ سٹی ساہیوال، جبکہ صدر سرکل ساہیوال 73 اور تھانہ یوسف والا کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ کھلی کچہری کے دوران 25 سے زائد شہریوں نے اپنی شکایات اور مسائل سے DPO ساہیوال فیصل شہزاد کو آگاہ کیا، جن کے حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ ساہیوال پولیس وزیر اعلیٰ پنجاب کی اوپن ڈور پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ عوام الناس کو انصاف کی فراہمی میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی جائے گی۔ رپورٹ اظہر شاہ چشتی، ساہیوال ڈویژن۔
مزید خبروں کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.timesnownews.live